13 और 14 अगस्त सन 47 ईस्वी की दरमियानी रात 12 बजे तुलुए सुबह आज़ादी पाकिस्तान हासिल करने के लिए हमने बहुत कुर्बानी और कुर्बानी करना होगी। जमीन की सरहदें बनी, नक्शे में पाक सरजमीन की लकीरें उभरी तो पानियों का कर्ज चुकाने वाली पाकिस्तान नेवी इस धरती के साहिलों और समंदरों की हिफाजत में मसरूफ़ अमल हो गई। नौमौलूद पाकिस्तान के अवाइल के बरसों में जहां बहरी असासों की गिनती शुरू होते ही ख़त्म हो जाती थी, वहीं पेशावरी और फ़र्ज शनासी के आला मयार और इक़दार बहरिया के हर जवान की पहचान बन चुके थे। सतह आब, फ़िज़ा और साहिलों के साथ साथ ज़ेर आब निगरानी के अमूर सर अंजाम देने के लिए सबमरीन फ़ोर्स के आगाज़ से जुड़ी जोश व वलवले की तारीख़ की कॉम्पलें भी वहीं से फूटीं। ज़ेर आब जहद की तारीख़ का पहला बाब सबमरीन गाज़ी थी। बहरी और हवाई अफवाज की प्यारे मुजाहिदों, आगे बढ़ो। अभी सबमरीन सर्विस आगाज ही में थी कि 65 का सितंबर आन पहुंचा, जो दुश्मन के लिए सितमगर साबित हुआ। नीम तारीख ऑपरेशन रूम से सबमरीनर्स ने न सिर्फ अर्ज़े पाक का दिफा किया, बल्कि अपनी धाक भी दुश्मन पर ऐसी जमाई कि वो दवारका पे होने वाले हमले के बावजूद खुले समंदरों का रुख तक ना कर सका। वक्त के औराक पलटे और 71 का यकबस्ता दिसंबर आया। दुश्मन अपने मज़मूम इरादों से बाज ना आया और एक बार फिर अर्ज़े पाक के पानियों का रुख कर लिया। सबमरीन गाज़ी अपने फ़र्ज से गाफिल ना थी। वो भारतीय बहरिया के तैयारा बरदार जहाज़ विक्रांत को निशाना बनाने के लिए रख्ते सफ़र बांध चुकी थी। गाज़ी की जिम्मेदारियों में दुश्मन के पानियों में बारूदी सुरंगें बिछाना भी शामिल था। फर्ज की अदायगी के दौरान एक हादसा हुआ। गाज़ी मुल्क व कौम के लिए शहीद होकर ना सिर्फ अमर हो गई, बल्कि अपने पीछे शुजाअत और वलवले के अनमिट नकूश भी छोड़ गई। गाज़ी हुर्रियत की दास्तान थी, मगर आखिरी नहीं। 9 दिसंबर सन 1971 दुश्मन अपनी हटदर्मी पर कायम था और समंदर, जवामर्दी, बेबाकी और पाकिस्तान नेवी मिलकर एक नई दास्तान रकम करने को तैयार थे। गाज़ी की शहादत के बाद दुश्मन दोबारा समंदरी कुव्वत की झूठी अलामत बनकर समंदर का रुख करने की भूल कर बैठा था। उसे खबर नहीं थी कि ज़ेर आब ज़ीरक हंगोर उसकी ताक में है। हंगोर से दोनों जहाज़ों के मुकाम का तयन हुआ और कुकरी और किरपान की किस्मत का फैसला उसी एक लम्हे में हो गया। We were not thinking of what would happen to us. We were just thinking about how to find the enemy and carry out the actions. ज़ीरक की आदत में हंगोर के सबमरीनर्स ने कुकरी और किरपान का पीछा करने के बजाय उनके हदफ पर आने का इंतजार करने की हिकमत अमली अपनाई। जो ही दोनों जहाज निशाने की हद में आए, उन्हें तहबाला करने की तैयारी कर ली गई। I had confidence in my ops room team कि ये फायर एलिमेंट्स फिट कर लेंगे। उन्होंने किए, हमने टर्न राउंड करके पीछे से टॉर्पीडो मारा। टॉर्पीडो फायर हुआ। सोनार के ऊपर जो ऑपरेटर बैठा हुआ था, पेटी ऑफिसर, वो मिनट टू मिनट रिपोर्ट दे रहा था। टारगेट बेयरिंग सो एंड सो, टॉर्पीडो बेयरिंग सो एंड सो, टारगेट बेयरिंग सो एंड सो, टॉर्पीडो बेयरिंग सो एंड सो। हंगोर में मौजूद पाक बहरिया के बहादुर जवानों के आसाब मरबूत थे। एक एक सबमरीनर फतेह का नक्कारा सुनने के लिए हमातन गोश था। टॉर्पीडो के अपने मस्कन से निकलने के कुछ देर बाद ही समंदर की गहराइयों को दहला देने वाला धमाका सुनाई दिया।
یک پیٹی آفیسر مسکین نے ایک نعرہ مارا, ٹورپیڈو. وہ اتنا گلوریس ایکسپلوژن تھا کہ ذہن میں کوئی کسی قسم کا ڈاؤٹ نہیں رہ گیا کہ یہ ٹورپیڈو بالکل ہدف پر جا کر لگا ہے. محنت وصول ہوئی. نعرہ تکبیر, اللہ اکبر کے نعرے لگ گئے. لیفٹیننٹ کمانڈر شفیق ایٹ دیٹ ٹائم چیف ERA شفیق, اس نے انجن روم چھوڑا اور میرے پاس آ کے کہتے ہیں کنگریچولیشن کیپٹن صاحب. کہ اتنا بڑا دھماکہ جو ہوا وہ ٹورپیڈو دراصل کھکری کے میگزین میں جا کے لگا تھا جہاں ان کا سارا گولہ بارود کا ذخیرہ تھا. دیکھتے ہی دیکھتے ہندوستان کے سمندری برتری کا دعویٰ سمندر کی جھاگ ہو چکا تھا. پانی کی تاریک قبر میں اترنے والا بھارتی جہاز ککری اس جنگ کی سب سے بھاری قیمت تھی جو دشمن نے چکائی. دوسری عالمی جنگ کے بعد پہلی بار کسی آبدوز نے ایک بحری جہاز ڈبویا تھا. بڑا فخر ہے ہمیں اس بات پر. سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد پوری دنیا میں واحد سبمرین ایکشن جس میں کوئی جہاز ڈوبا ہے وہ ہنگور کا ایکشن تھا. یہ چند برسوں یا دہائیوں کی بات نہیں تھی, بلکہ یہ مارکا تا قیامت عسکری تاریخ کا ایک ان مٹ باب بن چکا تھا. ہنگور کا نام رہے گا کیونکہ ہنگور نے جو کچھ کیا ہے یہ ایک ملک کے لیے کیا ہے, پاکستان نیوی کے لیے کیا ہے اور پاکستان سبمرین کے لیے کیا. ککری کو سمندر برد ہوتے دیکھ کر بھارتی جہاز کرپان نے اپنی ہزیمت مٹانے کی خاطر ہنگور پر حملہ کرنے کی ناکام کوشش کی. The sonar operator, I remember his name, Petty Officer Biskeen, he said that he could hear HE of another ship coming. اس کو میری پوزیشن پتا ہے. تھرڈ ٹورپیڈو میں نے سیلف ڈیفینس پہ فائر کیا. نتیجے میں اس دن کے بعد سے اپنے آخری وقت تک کرپان سمندر کو چھو تک نہ سکا. 71 کی جنگ میں سب سے بڑا کارنامہ ہنگور کا صرف یہی نہیں تھا کہ ہم نے ان کا ایک جہاز مار لیا, بلکہ ہم نے ان کا ایک جہاز ان کے کم گہرے پانیوں میں اپنی جان جوکھوں میں ڈال کر وہاں گھس کے مارا. 4 دن تک ہندوستانی بحریہ ہنگور کو تباہ کرنے کی خاطر سمندر کی سطح سے تہ میں بارود برساتی رہی. We were discharged almost more than 150 times اور اس کے بعد ہم بڑا مشکل تھا ہمارا نکلنا. مگر 13 دسمبر سن 1971 کو پاک بحریہ کے یہ فاتح آبدوز وطن کی محبت میں تمام قرض چکا کر کراچی اپنے پانیوں میں اپنوں کے پاس واپس آ گیا. ہنگور کی شجاعت کی روایت آج تک پاکستان نیوی کے بیڑے میں شامل سبمرینرز منوان نبھاتے چلے آ رہے ہیں. سبمرین سروس کے اپنے فرض سے عہدہ برا ہونے والے, محاذ جنگ پہ سب سے پہلا پہرا بٹھانے والے یہ لوگ تکمیل وفا کے بعد سب سے آخر میں اپنے پانیوں کو لوٹتے ہیں. اس راہ میں پہنائی, تنہائی اور گہرے پانیوں میں اپنوں سے دوری ہے, لیکن یہ سروس سب سے اول, سب سے بہتر اور اب بھی سب سے بہترین کا دعویٰ تمام قربانیاں دل و جان سے ادا کر کے پورا کرتی ہے, اور اندھیروں کے اس مسکن میں اپنے اولین مقصد کو یاد رکھ کر حب وطن میں رواں دواں رہتی ہے.